هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الذي جمع ميم الذي جمع الذي جمع ستماسها وما وإما بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واو زبر ميم زير مي ومي نون نون زبر نن ومنن نون ألف زبر نا ومنن سين زير سي ومن الناس ميم زبر ما ميم نو ميم يا زبر مي ومن الناس مي يا زبر يا ومن الناس مي قاف لام قاف واو پیش قو ومن الناس مي يقو لام پیش لو ومن الناس من يقول همزة خرا زبر ومن الناس من يقول ميم نون زبر من ومن الناس من يقول آمن نون ألف زبرنا ومن الناس من يقول آمنا بالام زير بال ومن الناس من يقول آمنا بال لام كرا زبر لا ومن الناس من يقول آمنا بالله هازر هي ومن الناس من يقول آمنا بالله بازير بي وبالام زير بال يا واو زبر يو بال يو ميم لام زير مل باليوم همزة خرا زبر باليوم خا زير خي باليوم الآخر را زير ري باليوم الآخر واو زبر باليوم الآخر ميم ألف زبر ما باليوم الآخر وما حاميم پیش هم باليوم الآخر وما هم بازير بي باليوم الآخر وما هم بي همزة ميم واو ميم همزة پیش مو باليوم الآخر وما هم ميم زير مي باليوم الآخر وما
युखादिऊन लाम खड़ा ज़बर ला युखादिऊन अल्लाह हा ज़बर हा युखादिऊन अल्लाह वाव लाम ज़बर वल युखादिऊन अल्लाह लाह वल लाम ज़बर ला युखादिऊन अल्लाह वल्ला ज़ालिया ज़ेर ज़ी युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना हमज़ा खड़ा ज़बर आ युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना मीम ज़बर मा नून वाव पेश नू युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू वाव ज़बर वा मीम अलिफ ज़बर मा वमा या खा ज़बर यख वमा यख दाल ज़बर दा वमा यखदा ऐन वाव पेश ऊ वमा यखदऊ नून ज़बर ना वमा यखदऊन हमज़ा लाम ज़ेर इल वमा यखदऊन इल लाम खड़ा ज़बर लाम अलिफ ज़बर ला ऊपर मद वमा यखदऊन इल्ला हमज़ा नून ज़बर आ वमा यखदऊन इल्ला फा पेश हु वमा यखदऊन इल्ला अंफु सीन ज़बर सा वमा यखदऊन इल्ला अंफुसा हामिम पेश हुम वमा यखदऊन इल्ला अंफुसहुम वाव ज़बर वा वमा यखदऊन इल्ला अंफुसहुम व मीम अलिफ ज़बर मा वमा यखदऊन इल्ला अंफुसहुम वमा याशीन ज़बर यश वमा यखदऊन इल्ला अंफुसहुम वमा यश ऐन पेश ठीक है वमा यखदऊन इल्ला अंफुसहुम वमा यशዑ रावाव पेश रू वमा यखदऊन इल्ला अंफुसहुम वमा यशዑरून आगे आयत ज़बर पर आयत करना तो जज्म देकर सांस तोड़ेंगे वमिनन नासि वम दालिया ज़ेद शादी काफिया जेर की शादिकीन नून जबरना शादिकीना आगे आयत युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू कुंतुम सादिकीन आमनू बस आयत कर सकते हैं आगे से वमा यखदऊन
يخدعون إلا أنفسهم